अस्सलाम वालेकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। इंजीनियर हमजा जमील लोधी रहनुमा यूथ विंग लाहौर और सुहेल मिर्जा फोकल पर्सन वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी लाहौर के वाइस चेयरमैन वजीर आला शिकायत सेल पंजाब नासिर सलमान और सरदार एहसान डोगर कोऑर्डिनेटर टू सूबाई वजीर असद खोखर नोमान खान डेप्यूटी कन्वीनियर पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी और यूथ विंग के दोस्तों के साथ मुलाकात में यूथ अफेयर और तंजीम साजी पर तबादला ख्याल किया गया। इकरा दारुस्सलाम मोहल्ला गुल मोहम्मद गैज़ई किला अब्दुल्ला बाजार के ज़ेर एहतमाम रिजल्ट ऊट प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी शेख अल हदीस हाफिज मोहम्मद यूसुफ, शेख अल हदीस मौलवी नसरुद्दीन खतीब, मरकजी जामे मस्जिद किला अब्दुल्ला बाजार मौलाना उबैदुल्लाह खवज्जादा, इकरा स्कूल एसोसिएशन के सदर हजरत अली कौसर ने खिताब करते हुए कहा कि बच्चों को बेहतरीन तरबियत इस्लामी उसूलों के मुताबिक फराहम करना और अमन खुशहाली रोशन मुस्तकबिल देना वालिदैन अस्सातिज़ा उलमाए कराम और दीगर समाजी शख्सियात की जिम्मेदारी है। हर एक इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए अमली कोशिश तेज करें। उन्होंने कहा कि जरूरत इस अमर की है कि आने वाली नस्ल को जेवर तालीम से आरास्ता किया जाए ताकि वो अपनी पोशीदा सलाहियत इस्लाम मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए बरूए कार लाए, क्योंकि इस्लाम मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली एक तालीमी याफ्ता मुआशरे से वाबस्ता है और तालीम न सिर्फ हर बच्चे का बुनियादी हक है बल्कि तालीम इल्म हर किस्म की तरक्की की बुनियाद है। उन्होंने कहा कि दीनी मदरसे इस्लाम के किले हैं जिसमें बच्चों को दीनी उलूम के साथ असली तालीम भी दी जाती है। मदरसों में ज़ेर तालीम हर बच्चे के लिबास इस्लामी उसूलों के मुताबिक है और उन्हें इस्लाम के उसूलों पर तालीम दी जाती है। उन्होंने कहा कि अंग्रेजी या दीगर जबान सीखना जुर्म नहीं बल्कि पर्दा और हया रखना लाजमी है। उन्होंने कहा कि इस वक्त 20,000 दीनी मदरसों में 40 लाख से ज्यादा तलबा दीनी उलूम और तलीम उलमाए कराम और दीगर काबिल कदर असातिज़ा की ज़ेर निगरानी हासिल कर रहे हैं। आखिर में पोजीशन हासिल करने वाले तलबा में इनामात तकसीम किए गए। मेहमानों के एजाज में मोहतम मौलवी मोहम्मद रब्बानी, नाजिम मौलवी लतीफ ने जोहराना। सीआईए पुलिस डेरा बुगटी की अहम कार्रवाई, 2 मफरूर मुलजिमान गिरफ्तार। डीआईजी सिब्बी रेंज सिब्बी सैयद फिदा हुसैन शाह और एसपी डेरा बुगटी फ्लाइट लेफ्टिनेंट रिटायर्ड अताउर रहमान तरीन के खुसूसी अहकामात पर अमल दरामद करते हुए डीएसपी डेरा बुगटी मोहम्मद इकबाल की निगरानी में इंचार्ज सीआईए डेरा बुगटी मोहम्मद बिलाल ने सीआईए टीम के हमरा पाकिस्तान चौक डेरा बुगटी में कार्रवाई करके 2 मफरूर मुलजिमान मोहम्मद हुसैन वल्द मुराद बख्श, शाह बेग वल्द मुख्तियार कौम मंदवानी सिकना डेरा बुगटी को हस्बे ज़ाबिता गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान पे मुकदमा दर्ज कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिमान को मजीद कार्रवाई के लिए हवाला थाना डेरा बुगटी किया जाकर मजीद तफ्तीश जारी है। जिला खुशाब की तहसील नौशहरा में तायुनात असिस्टेंट कमिश्नर नौशहरा हाफिज इमरान नसीर अपनी 2 साला तायुनाती मुकम्मल करके नई तायुनाती के लिए लाहौर रवाना हो गए। उनको आज रवानगी के वक्त महकमा माल की तरफ से गाड़ियों के काफिले के साथ पुल दरियाए जेहलम पर फूलों की पत्तियां निछावर करके पुरतपाक तरीके से अलविदा किया गया। इस मौके पर नायब तहसीलदार मलिक अजीम जसरा, जिले सदर अंजुमन पटवारियां खुशाब शफकत हुसैन शाह, जनरल सेक्रेटरी मलिक शाह टवाना, रबनवाज खान बलोच, सीनियर नायब सदर डिवीजन सरगोदा जुल्करनैन खान, तजम्मुल खान, राजा आरिफ, नजर खान बलोच, मनशा खान, मोहम्मद जुबैर, मेहर रियाज और दीगर शामिल थे। असिस्टेंट कमिश्नर इमरान नसीर ने इस मौके पर कहा कि मेरी 2 साला नौशहरा तायुनाती हमेशा याद रहेगी। उनका मजीद कहना था कि तबादला होना मुलाजमत का हिस्सा है लेकिन अपना वक्त प्यार मोहब्बत और सबको साथ लेकर चलना और हर एक को इज्जत देना ही असल प्यार का रिश्ता होता है जो मरते दम तक याद और जिंदा रहता है। सकरंड के करीब साबू राहों में 8 नवंबर को मुनक्किद होने वाले नवे आलमी डे खानजादा के सिलसिले में खानजादा राजपूत वेलफेयर फाउंडेशन के RWWF के मरकजी वाइस चेयरमैन राजा रफीक खानजादा, अदील आजम खानजादा, मुराद खानजादा, माजिद वहाब खानजादा, ओन अकबर खानजादा और दीगर की कयादत में सकरंड शहर के इलाके जहां खानजादा कौम के लोग अक्सरियत में रहते हैं और इन इलाकों में कारोबार करते हैं। खानजादा मोहल्ला हुसैनाबाद कॉलोनी, असगर कॉलोनी और कारोबारी मराकज शाही बाजार, सराफा बाजार, स्टेशन रोड, काजी अहमद रोड, नवाब शाह रोड, अनारकली मार्केट पर डोर टू डोर राबिता मुहिम तेजी से जारी है। इस मौके पर रहनुमाओं ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस मरतबा नवी आलमी योम खानजादा के मौके पर सिंध समेत पूरे मुल्क से खानजादा कौम के बुजुर्ग और नौजवान प्रोग्राम में शिरकत के लिए साबुराहो पहुंचना शुरू हो गए हैं। उन्होंने कहा कि इस मरतबा प्रोग्राम में हजारों लोग शरीक होंगे। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर गुलाम मोहिउद्दीन दीवान साहब और चेयरमैन मार्केट कमेटी लाहौर मलिक वकार अहमद गुज्जर साहब का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने आज दफ्तर शिकायत सेल UC 30 में यूटिलिटी स्टोर यानी कि चीनी, दाल, घी, माचिस, चाय की पत्ती, चावल, नमक, साबुन, सवैयां और आटे वाली गाड़ी भिजवाई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गली मोहल्लों तक अवाम रिलीफ पैकेज पहुंचाया।
समाजी कारकुन अदील शहजाद और चौधरी अब्दुल माजिद ने भी उनके पैगाम को सराहा। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। सर्विसेज अस्पताल में पैरामेडिकल एसोसिएशन और यंग नर्सिस एसोसिएशन की जानिब से सालाना 8वें एक अजीमुशान महफिल मिलाद मुस्तफ़ा का इनेकाद किया गया। महफिल मिलाद के मेहमान खुसूसी साबिक प्रिंसिपल सिम्स कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर अयास महमूद साहब, मौजूदा प्रिंसिपल सिम्स कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अमजद साहब, एमएस डॉक्टर इफ्तिखार अहमद, चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट मोहतरमा तस्नीम कौसर साहिबा ने शिरकत की। महफिल मिलाद का आगाज तिलावत कलाम पाक से किया गया, जिसके बाद नात खां आका के गुलामों ने खूबसूरत अंदाज में रसूल पाक की बारगाह में हदिया अक़ीदत के फूल निछावर किए, जिससे महफिल में एक रूहानी सी कैफियत थी। महफिल पाक में आशिकान रसूल की एक बहुत बड़ी तादाद शरीक थी। महफिल पाक के अख्ताम पर दुआए खैर की गई, जिसके बाद हाज़रीन महफिल के लिए गुलामान रसूल की तरफ से लंगर तकसीम किया गया, जिसका वसी इंतजाम था। आखिर में मोहम्मद अरशद भाट और सिस्टर लुबना यास्मीन ने मेहमान गरामी और हाज़रीन महफिल का शुक्रिया अदा किया। मोहतरमा मुसर्रत जमशेद चीमा एमपीए पंजाब का अहम पैगाम आइए आपको भी सुनवाते हैं। समाजी कारकुन अदील शहजाद और चौधरी अब्दुल माजिद ने भी उनके पैगाम को सराहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक फौज के खिलाफ प्रोपेगंडा वॉर हतमी मरहले में दाखिल हो चुकी। PMLN ने पाक फौज और कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ जो जंग है उसको हतमी मरहले में दाखिल कर दिया है, और इस बात की इत्तलात है कि अयाज सादिक का जो बयानिया है उसको मजीद बढ़ावा दिया जाएगा। और अयाज सादिक जो इस वक्त मुल्क दुश्मन अनासिर का एक आलाकार बन चुके हुए हैं, वो मजीद कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ हर्जा सराई करने में एक आलाकार के तौर पर उभर कर सामने आएंगे। जंदाल और नवाज शरीफ की मुशावरत के बाद इस बात पे अयाज सादिक को आमादा किया जा रहा है कि वो मज़ीद कौमी सलामती के जो राज हैं उनको अफशा करें। इस ज़िमन में आज मरियम नवाज ने अयाज सादिक को जाती उम्रा में तलब किया, और जाती उम्रा में होने वाली मुलाकात के दौरान इस बात की मुसद्दका इत्तलात हैं कि नवाज शरीफ से तवील इनकी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन कराई गई, जिसमें नवाज शरीफ गुफ्तगू के दौरान अयाज सादिक को हौसला भी देते रहे, और उन्होंने इस बात पे इनको आमादा किया है कि अगर वक्त आने पे आप इनके खिलाफ कौमी सलामती के जो इदारे हैं या हमारे जो कौमी राज हैं उनके मज़ीद राज अफशा करें। और बड़े दुख और बड़े अफसोस के साथ यहाँ पे ये कहना पड़ता है कि टेलीफोनिक कन्वर्सेशन ने अयाज सादिक ने नवाज शरीफ को कुछ ऐसे कौमी राज भी बताए जिससे नवाज शरीफ खुद भी लाए। इस बात का कवी इम्कान है कि आने वाले दिनों में अयाज सादिक फ़ौज के ख़िलाफ़ मज़ीद हर्जा सराई करेंगे और कौमी सलामती के जो इदारे हैं उनको मज़ीद निशाना बनाएंगे। और इस बात की भी मुसद्दका इत्तलात है कि अयाज सादिक इस बात पर तुल गए हैं और इस बात पर तैयार हैं कि अगर उन्हें मज़ीद तंग किया गया तो वो मज़ीद कौमी राजों को अपनी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। और नवाज शरीफ जो कि पाकिस्तान मुखालिफ लॉबी का एक हिस्सा बन चुके हैं, जो कि इस वक्त रॉ, सचिन जंदाल, मोदी और इसराइली नेटवर्क का आलाकार बने बैठे हैं, इस बात पर तुले बैठे हैं कि वो हर कोशिश करके किसी न किसी तरह जो पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारे, पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज हैं, उनको जो अवामी पजीराई हासिल है उसको मस करें और इन मज़मूम इरादों को कामयाब करने के लिए वो हर वक्त साजिशों पे तुले हुए हैं। इस बात की भी मुसद्दका इत्तलात हैं कि पाकिस्तान और फ़ौज मुखालिफ बयानिए को लाहौर के PDM के जलसे में मुकम्मल रूप दिया जाएगा। और इस वक्त PMLN की सारी लीडरशिप अपनी तमाम तवानाइयाँ इस जलसे को कामयाब लगाने पर तुली हुई है, क्योंकि ये जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये जो 5th जनरेशन वॉर है, इस जलसे के अंदर उसको अपने आखिरी मरहले में दाखिल किया जाएगा। और इस सिलसिले में मरियम नवाज ने अपने लाहौर डिवीज़न के जितने भी MPAs, MNAs थे, इवन चेयरमैन एंड काउंसलर्स तक को अपने जाती उम्रा बुला के तो उनको हतमी किस्म की अहकामात जारी कर दिए हैं। और इसमें जो फ़ौज मुखालिफ बयानिया है उसको अरूज पे पहुंचाने की तैयारियां अरूज पे इन्होंने पहुंचा दी हैं। और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो रॉ के फ्रंट मैन सचिन जंदाल ने लंदन के अंदर नवाज शरीफ को इस लाहौर के जलसे को कामयाब करने के लिए खतीर फंड्स भी मुहैया कर दिए हैं। और
جو فوج مخالف بیانیہ ہے اس کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. مریم نے تمام احکامات اپنے جو سوشل میڈیا کی جو سیل ہے اس کو پہنچا دیے ہیں. پاکستان کی عوام کو بے وقوف بنانے کی تیاریاں عروج پر پہنچنا شروع ہو گئی ہیں اور موجودہ حکومت اپنے فرض کو ادا کر رہی ہے اور عوام کو آگاہ کرنا ہمارا اولین فریضہ ہے کہ وہ ان میر صادقوں اور آستین کے سانپوں کی سازشوں سے آگاہ رہیں اور ان کے ملک دشمنی ارادوں کو ناکام بنانے کے لیے آگے بڑھیں. میں مریم نواز اور اس کے غدار ہم نواؤں کو پیغام دیتی ہوں کہ حکومت پاکستان اور عوام اس کے ان مذموم ارادوں کو روکنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. آستین کے سانپوں ایک بات ذہن نشین کر لو کہ مارخور تمہاری طاق میں ہے اور کسی بھی وقت وہ تم جیسے غداروں کو آن دبوچے گا. اس لیے مریم صفدر ڈرو اس وقت سے جب مارخور تمہیں اور تمہارے پالتو سانپوں کو آ دبوچے گا. وہ دن دور نہیں جب پاکستان کی غیور عوام کے ہاتھ دشمنوں کے گرے بانوں پر ہوں گے اور غدار وطن کو یہاں سے بھاگنے کے لیے کوئی جگہ میسر نہیں ہوگی. ناموس رسالت و فرانس مرد آباد ریلی گوٹھ حمید آباد ضلع صحبت پور میں منعقد ہوئی جس کی قیادت بلوچستان عوامی پارٹی لیبر ونگ ضلع صحبت پور کے صدر عبدالاحد کھوسا نے ریلی نکالی گئی اور 47 نیوز سے خصوصی گفتگو. مزید سنتے ہیں ہمارے نمائندہ ماجد علی کھوسا کی اس رپورٹ میں. میرے عمر کے جسم سے پسینے نکل لگے, اس کے ہاتھ کانپنے لگے. اس نے کہا میرے نبی مجھے اجازت دو, ہے تو مسلمان ہے تو کلمہ گو, لیکن میں اس سے بھی نمٹ لوں گا جو تیری آواز سے زیادہ یہ آواز نکالے گا. ہم اتنا محبت رکھتے ہیں, آج بھی وہ محبت ہمارے دلوں میں زندہ ہے. ہم اپنے وزیر اعظم پاکستان, وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان عمران خان سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں. واقعی آپ کے اوپر پریشر ہوگا, واقعی ایف اے ٹی ایف کا بھی مسئلہ ہے, واقعی چند دنوں کے بعد ایف اے ٹی ایف کا فیصلہ آنے والا ہے جس پر آپ کو فراز کی حمایت کی درکار ہے. لیکن ہم حمید آباد سے آپ کو مطالبہ کرتے ہیں, ہمیں نہیں چاہیے فراز کی مدد, ہمیں نہیں چاہیے فراز کی خیر خواہی. آپ فراز سے اپنے اس کو واپس بلواؤ اور فراز سے مکمل بائیکاٹ کرو اور اس کے نبی سے حقیقی محبت کا ثبوت دو, کیونکہ آپ اس بلبوتے پر وزیر اعظم پاکستان بنے ہیں. آپ نے مسلمانوں کو بالخصوص پاکستان کو مدینہ کے سبز باغ دکھائے ہیں, آپ نے مدینہ ریاست بنانے کے وعدے کیے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ مسلمان اور بالخصوص پاکستان کے لوگ اپنے پیارے نبی سے اور غربت خضرا سے حد سے زیادہ محبت کرتے ہیں. اس لیے انہوں نے آپ کو دو تہائی اکثریت سے پاکستان میں حکومت کرنے کا ایک سنہری موقع دیا ہے. تو آپ اس فرض کو, اس قرض کو, اس جذبے کو, اس دلی مسلمانوں کے خصوصاً حمید آباد کے لوگوں کے خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹھوس اقدامات کرو اور فرانسیسی صدر کے ساتھ بائیکاٹ کرو اور اس کے تمام مصنوعات کا بائیکاٹ کرو. اللہ پاکستان کا, وطن عزیز پاکستان کا اور تمام مسلمانوں کا, آپ کو پتا ہے اس وقت اسرائیل کی سربراہی میں, انڈیا کی سربراہی میں, فرانس کی سربراہی میں, امریکہ کی سربراہی میں سارے مسلمان, سارے جو کافر ہیں وہ مسلمانوں کے خلاف ایک ہو چکے ہیں. وہ مسلمانوں کو کبھی ایف اے ٹی ایف کے ذریعے, کبھی وہ انہوں نے لبنان پر حملہ کر کے, کبھی کشمیر پر دھارا 370 ہٹا کر, کبھی پاکستان کو اندرونی خرفشار کا شکار بنا کر, کبھی سعودی عرب کو اندرونی جالوں میں الجھا کر یہ اپنا مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے. لیکن خدارا ان کا بھی یہ جو سوچ ہے, یہ آمرانہ, یہ کافرانہ سوچ ہے, ان کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں ایسا سے کمتری کا شکار نہیں ہونا چاہیے, لیکن اپنی جستجو کو آگے بڑھانا چاہیے, اپنے ملک کی خدمت کو, وطن عزیز کی خدمت کو, پاک فوج کے شانہ بشانہ. صدر پی ٹی آئی پنجاب اعجاز چودھری صاحب کا بسلسلہ عید میلاد النبی رحمت للعالمین کانفرنس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہم پیغام. آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں. سماجی کارکن عدیل شہزاد اور چودھری عبد الماجد نے بھی ان کے پیغام کو سراہا. انشاءاللہ العزیز صبح ایوان اقبال کے اندر رحمت للعالمین کانفرنس ہوگی اور یہ زندہ دنان لاہور کے لیے بہترین پروگرام ہوگا, جس کے اندر حضور سے عقیدت رکھنے والے, محبت رکھنے والے, عشق کرنے والے فرزندان توحید بڑی تعداد میں شریک ہونے جا رہے ہیں.
اور اس محفل کے اندر، اس پاک محفل کے اندر بلکہ کہنا چاہیے، علماء انشاءاللہ، خطیب اور نعت خوان حضرات موجود ہوں گے اور سیرت کے اوپر، اس کے مختلف پہلوؤں کے اوپر روشنی ڈالیں گے، اور جو عشق و محبت کے مختلف واقعات ہیں وہ لوگوں کے لیے وہاں پر پیش کیے جائیں گے۔ علاوہ ازیں حضور کی نعت جو ہے، اس سے بڑی اور کوئی سعادت کسی کے لیے نہیں ہو سکتی، نعت پڑھنے والے کے لیے بھی اور نعت سننے والے کے لیے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہر مسلمان کے لیے فرض ہے کہ اس کے اوپر عمل کیا جائے، اور پھر ان کے ناموس کے حوالے سے ہم ہر مسلمان سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ اس کا سینہ غیرت سے بھرا ہوا ہو، اور ان کے نام نامی کے اوپر رتی برابر بھی کوئی اگر آنچ لانے کی کوشش کرے تو اس کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح بن جائے۔ البتہ یہ کس وقت ہم کر سکیں گے؟ جب مسلمان بحیثیت مجموعی اغیار قوموں کے اوپر غالب ہوں گے، جب اس تہذیب کو غالب کر لیں گے کہ جو تہذیب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر لے کر آئے تھے۔ یہ جو جلسے اور جلوس ہم ان کے ناموس کے حوالے سے کرتے ہیں، یہ بہت ضروری ہے، کرنے چاہیے۔ بائیکاٹ بھی کرنا چاہیے اغیار کا، کہ جو اس یعنی تکلیف جنہوں نے ہمیں پہنچائی ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو نوجوان ہیں وہ دنیا کے اندر مسابقت، کمپٹیشن، ٹیکنالوجی، سائنس، طب، انجینئرنگ، میتھس، آئی ٹی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ان شعبوں میں جب ترقی کریں گے تب جا کے ممکن ہوگا کہ دنیا زیر نگی آئے گی۔ پھر انہیں جرأت نہیں ہوگی کہ وہ ناموس رسالت کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکے۔ اس لیے دنیا میں مسابقت کرنا، اس کا ایک لازمی امر ہونا چاہیے کہ ہمارے لوگ اپنا اخلاق بھی درست کریں اور اپنے آپ کو پوری طرح تیار کریں اس مقابلے کی دنیا کے اندر کہ ہم ہر پہلو سے اور ہر شعبہ زندگی میں اغیار کا مقابلہ کرنے والے ہوں۔ میں رائل تیز کا شکر گزار ہوں اور ان کے لیے نیک تمنائیں رکھتا ہوں اور انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔